ने पाकिस्तान के शहर लाहौर में दुनिया भर के इस्लामी ममालिक के सरबराहान को क्यों इकट्ठा किया था? दूसरी इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के अगराज व मकासद क्या थे? पाकिस्तान ने इस्लामी ममालिक के सरबराहान का इस्तकबाल कैसे किया था? जनरल यहिया खान ने पहली इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस का बाइकाट क्यों किया था? और लाहौर की इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस में शामिल रहनुमाओं को कैसे बेदर्दी से कत्ल किया गया, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको दूसरी इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के बारे में हैरान कुन हकायक बताएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाज़रीन, 21 अगस्त ईरान ने दुनिया भर में मुसल्लह गिरोह पाल रखे हैं जिनकी 21 अगस्त 1969 को मुसलमानों के किबला अव्वल मस्जिद अक्सा पर यहूदियों ने हमला कर दिया और एक बदबख्त यहूदी ने मस्जिद अक्सा को आग लगाकर मिस्मार करने की नापाक जसारत की, जो आलम इस्लाम के गैज़ो गज़ब को भड़काने के लिए एक चिंगारी साबित हुई। और उसी के नतीजे में मुसलमानों की ये नुमाइंदा तंजीम कायम हुई जिसे OIC यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन या तंजीम तावन इस्लामी कहा जाता है। इस तंजीम में 57 इस्लामी ममालिक शामिल थे और इसके कयाम का मकसद मुसलमानों के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ था। नाज़रीन, पहली इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस मराकश के शाह हसन ने रबात में मुनक्किद करवाई। उस वक्त पाकिस्तान के सदर जनरल यहिया खान थे। जब वो पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने के लिए कॉन्फ्रेंस हॉल में जाकर बैठे तो उन्होंने देखा कि मुस्लिम सरबराहान के दरमियान एक सिख भी विराजमान है। यहिया खान ने उसकी मौजूदगी पर नुक्ता एतराज उठाया। सदर पाकिस्तान को बताया गया कि ये भारत का नुमाइंदा है। जनरल मोहम्मद यहिया खान ने फिर सवाल उठाया कि ये इस्लामी ममालिक के सरबराहों की कॉन्फ्रेंस है, भारत या भारत का नुमाइंदा इसमें कैसे शामिल हो सकता है? इसका जवाब यह मिला कि भारत में मुसलमानों की कसीर तादाद की वजह से हुकूमत ने इस सिख नुमाइंदे को मुबस्सर की हैसियत से भेजा है। जनरल यहिया खान इस जवाब से मुतमईन न हुए और कहा कि अगर सब सरबराहान इस जवाब से मुतमईन हैं तो मैं शिरकत से माजरत करता हूं। अजीब सूरत हाल पैदा हो गई और बिलाखिर सिख नुमाइंदे से माजरत करके उसको कॉन्फ्रेंस हॉल से बाहर भेजा गया और फिर बाकायदा पहली इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस का रबात में इफ्तिताह हुआ। नाज़रीन, फरवरी 1974 के आखिरी अशरे में इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस लाहौर में मुनक्कद हुई। ये इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस की तंजीम का दूसरा इजलास था। यह इजलास जुल्फिकार अली भुट्टो शहीद की कायदाना कोशिशों और शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज आले सऊद के माली ताउन और सरपरस्ती का नतीजा था और इनके यासिर अराफात के अलावा 50 इस्लामी ममालिक के सरबराहान ने शिरकत की थी। नाज़रीन, इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के इनेकाद के लिए लाहौर में असेंबली हॉल चुना गया। सरबराहान की रिहाइश के लिए लाहौर की 50 खूबसूरत तरीन प्राइवेट कोठियों का इंतखाब किया गया और हर कोठी का मालिक खुशी के साथ किसी मुसलमान सरबराह के लिए अपना घर देना पसंद कर रहा था। तकरीबन 50 सरबराहों और सैकड़ों दीगर मेहमानाने गिरामी के शब-ओ-रोज और दीगर मसरूफियात को मरबूत रखने के लिए कंट्रोल रूम कायम किया गया। नाज़रीन, प्रोग्राम के मुताबिक मुअज़्ज़ज़ सरबराहान ने नमाज जुम्मा के लिए बादशाही मस्जिद लाहौर, रात के खाने के लिए शाही किला, इतवार 24 फरवरी को शाम की चाय के लिए शालीमार बाग जाना था। इन तमाम रास्तों को इतना सजाया गया था कि पाकिस्तान की तारीख में इस सजावट की मिसाल नहीं मिलती। सारे माल रोड पर बेशुमार आराइशी मेहराबें बनाई गईं। असेंबली हॉल, बादशाही मस्जिद, शाही किला और शालीमार बाग की सजावट काबिल दीद थी। जो मेहराबें खड़ी की गईं उन पर मेहमानों को खुशामदीद कहने के लिए खूबसूरत अल्फाज का चुनाव किया गया। दिल की गहराइयों से अपने जज्बात का इजहार किया गया। नाज़रीन, 21 फरवरी रात तक लाहौर दुल्हन की तरह सज चुका था। ज्यादा सरबराहान मुमलिकत तशरीफ ला चुके थे। 3 साल पहले मशरकी पाकिस्तान बांग्लादेश बना था। मेहमानों ने उसके सदर मुजीबुर रहमान के बारे में पूछा।
انہیں بتایا گیا کہ انہیں مدعو نہیں کیا گیا۔ مشاورت سے طے پایا کہ وہ ایک مسلمان ملک کے سربراہ ہیں، انہیں فوراً دعوت دی جائے۔ دعوت لے کر قطر کے شیخ خود ڈھاکہ گئے اور اپنے جہاز میں مجیب الرحمان کو لے کر آئے۔ اس عرصے میں نماز جمعہ کا وقت قریب تر تھا۔ ناظرین، اسمبلی ہال سے بادشاہی مسجد تک سڑک کے دونوں طرف سیکیورٹی کے لیے پولیس کے پہرے دار گھروں کی چھتوں پر تعینات کیے گئے، جبکہ عوام قطار در قطار مہمانوں کی ایک جھلک کو بے تاب تھے۔ بادشاہی مسجد میں امامت کا صحرا سید عبد القادر آزاد کے سر تھا، جن کے پیچھے سعودی حکمران شاہ فیصل بن عبدالعزیز آل سعود، لیبیا کے حکمران معمر قذافی اور پاکستان کے حکمران ذوالفقار علی بھٹو شہید کے علاوہ 50 کے قریب مسلمان ممالک کے حکمران کندھے سے کندھا ملا کر خدا کی بارگاہ میں حاضر تھے۔ ناظرین، مسلم قائدین کا اس انداز سے مل بیٹھنا ہی اتحاد عالم اسلام کی طرف ایک اہم قدم تھا، اور کئی اہم فیصلوں کے بعد 3 روزہ یہ دوسری اسلامی سربراہی کانفرنس اختتام پذیر ہو گئی۔ اس کانفرنس میں مسلمان ممالک کو درپیش مسائل پر روشنی ڈالی گئی اور امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مفادات کے تحفظ کی قراردادیں منظور کی گئیں، اور اس کانفرنس کا لب لباب تھا ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تا بخاک کاشغر۔ ناظرین، لاہور کی اسلامی سربراہی کانفرنس کے بعد اگلے چند سالوں میں دنیا بھر میں ٹی وی سکرینز اور اخباری سرخیاں ان اسلامی ممالک کے سربراہان کے بے ایمانہ قتل کی خبروں سے بھری جانے والی تھی، کیونکہ عالمی استعمار جسے 1974 کی اسلامی سربراہی کانفرنس نے اپنے ترانے ہم مصطفوی ہیں میں استعمار ہے باطل ارذل کہہ کر للکارا تھا، ان سربراہوں کو نشان عبرت بنانے پر تلا تھا، اور اس کانفرنس میں شریک حکمران اپنے انجام سے باخبر تھے، جبکہ اسلام دشمن قوتیں اسلامی اتحاد کو توڑنے کے لیے سر توڑ کوششیں کر رہے تھے۔ ناظرین، پہلا ہدف سعودی فرمانروا شاہ فیصل بن عبدالعزیز آل سعود تھے۔ سعودی عرب اسلامی سربراہی کانفرنس کا بانی بھی تھا، اور شاہ فیصل بہت تیزی سے اپنے ملک میں نہ صرف سماجی جدت لا رہے تھے بلکہ سعودی عرب میں ترقی یافتہ دور کا آغاز ہو چکا تھا، اور سعودی عرب تیل کے ذخائر کی وجہ سے ابھرتی ہوئی معیشت بن چکا تھا۔ 25 مارچ 1975 کو جب اس اجلاس کے گزرے بمشکل 1 سال ہی ہوا تھا، شاہ فیصل کویت سے آئے ایک وفد سے ملاقات کر رہے تھے، جس میں ان کے سوتیلے بھائی مسعد بن عبدالعزیز کا بیٹا فیصل بن مسعد بھی تھا، جو کویتی وفد کے ہمراہ آیا تھا۔ شاہ فیصل نے فیصل بن مسعد کو پہچان لیا، اپنا ماتھا اس کے آگے کیا تاکہ یہ اس کو چوم سکے، مگر اس نے یکا یک اپنی جیب سے پستول نکال کر گولی چلا دی۔ ایک گولی شاہ فیصل کی تھوڑی پر لگی، جبکہ دوسری شاہ فیصل کے کان پر لگی۔ انہیں ہاسپٹل لے جایا گیا مگر جاں بر نہ ہو سکے، اور یوں خادم حرمین شریفین دنیا فانی سے کوچ کر گئے۔ ناظرین، اسلام دشمن قوتوں کا اگلا ہدف بنگلہ دیش کے بانی شیخ مجیب الرحمان تھے، اور اگست 1975 کو بنگلہ دیش میں مارشل لا لگا کر کچھ فوجی جوانوں نے صدارتی ہاؤس میں گھس کر شیخ مجیب اور ان کے پورے خاندان کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد اور ان کی بہن شیخ ریحانہ خاندان کی 2 ہی افراد تھیں جو زندہ بچ سکیں، کیونکہ یہ اس وقت جرمنی میں تھی۔ ناظرین، بہت سی افواہیں گردش کرتی رہیں کہ یہ قتل امریکہ کی CIA نے کروایا تھا۔ اگلا مہرہ اسلامی سربراہی کانفرنس کے کلیدی رہنما اور پوری دنیا کے مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرنے والے جناب شہید ذوالفقار علی بھٹو تھے، جو اسلام دشمن قوتوں کی آنکھوں میں چبھ رہے تھے۔ 1977 کے انتخابات میں پاکستان پیپلز پارٹی نے تاریخی کامیابی حاصل کی، مگر ان کے مخالف 9 جماعتوں کے اتحاد نے دعویٰ کیا کہ یہ الیکشن دھاندلی زدہ تھے، اور 5 جولائی 1977 کو جنرل ضیاء الحق نے ان کی حکومت کا تختہ الٹ دیا۔ ضیاء حکومت نے بھٹو پر محمد علی قصوری کے قتل کا مقدمہ چلایا، اور عدالت عظمیٰ نے انہیں حیرت انگیز طور پر سزائے موت سنا دی۔ 4 اپریل 1979 کو ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے دی گئی، اور یوں ایک عظیم مسلمان حکمران کو سازش کے تحت قتل کروا دیا گیا۔ ناظرین، مصر کے صدر انور سادات بھی اس